Masjan. Basike lakon si se khun to program baran shuban social media te unorganized kaumane iskile nichichan mamayon unkishnuma majlis iskile chiman ke बहुत शुक्रिया आले कदर जनाब नूर मोहम्मद साहब हम सब की तवक्कुआत आपसे वाबस्ता हम सब की उम्मीद है आपसे वाबस्ता उनका का मुस्तकबिल आपसे वाबस्ता नौजवानों का मुस्तकबिल आपसे वाबस्ता इदारों की तरक्की आपसे वास्ता हिकमन नारायण दलजन नूर मोहम्मद मैं नूर मोहम्मद साहब का बेरमन कारकुन दुआन लीडरशिप दुआन मुख्तलिफ गिरामी चिंतुन दुआन तो लिहाजा उयोनर मैं सगुटुम कुशका हम जो है रिवायत मुताबिक मयंची मजूर मशबान उम्मीद पे लगे मामी गुतजू कबूल चुमन काका गिरम चुम सी लगियो वो सी लगियो मैंने हम जो नांगलो डाल दिए बान यार तो उल्लू डाल दिए जमना नांगलो मोटो सी लगियो हम जो नांगलो डाल दिए बान हम जो तब्दीली रुख शेबान इतने तब्दीली नुमाइंदा से लगी हुआ है कि मैंने खर्च तो मन के गिरम चुम दोआ चुना हर खर्च नहीं जा जूर चबा बस नमका के दीम किने खन चुम दीम किने आलते तो दीम किने अमीन मी मेट्रो बाइक के नियास होके लेलो मंचन के हिकुम जिन्ना कौमी घरंगर को दुआन नूर मोहम्मद गिरमर दुआन और इतना गिरमर दुआन हम लोग नूर मोहम्मद जोन जो को हिरी बांध के उजा जूर सलाम चबा मामा काफिला ये नूर अलियाबाद सुन मुख्तलिफ एरिया के लीडर शुरुआत चूँकि नूर मोहम्मद काफिला में काफिला ये नूर सयाबान काफिला ये नूर अकुला देश करती में माँ ये शाम के मुटन लीडर तिक में हरंग लोटल दिए नहीं मैं खूब तो मुझे तो प्रोग्राम में ओसा मोटा खूब चुका मनियन या छाने तब्दीली नूटिला खैर नुसे नुकरी के मसाबा शे इनके सलमान बिस्के इनके सलमान तोरंग उयोन को के सलमान अच्छा जी हन फोन के उयोन ओके शायद मैं यलम इनके दे चुमान men ka kira tumaner men ka eman आखिर कार में उम्मीद नूर मोहम्मद सदीमी तेलते जेके खुरबान मक्के खुरबान खुके खुरबान और मिलियन गचिन मसयाबान हिंदू अगर मुस्तकबिल तब्दील जबान के सिर्फ नूर मोहम्मद जरिया के तब्दील नहीं मिल बहुत शुक्रिया माल ये शान के कुछ शुक्रिया चुप मचाल के उसी में आखिर के मचाल की उस मन का घटे लेकर दो जाए जो मना आया बा काका नीलों को शो नूर मोहम्मद साहब का काफिले ये नूर हो आसिफ बान ममायून बान मिलियन बान हुंदू बान तू इना हुंदू संभाल नीचे कहते नुमानी हुंदू संभाल नीचे दसन मका के उकरी के मसला क्या आउ हुंदू क्या आती हुंदू Amulor wali ni. Numainda amulor wali ni amulor dia. Boleh cuma ba. Besar nusan. Huto ite gundi ni be. Besar nusan muka hu. Besar. Tapi lu. Yara macam ulur ni. Pas tisu cumi pu cumi masuk cumi. लेकिन हुंदू वैसा नहीं कि चूखा यो मैंने भी शुआ वैसा काम मकान के हुंदू आबाद के बाद मरिंग सियासत दायो एक दो चार दोस्तों में शो मरिंग सिस हुंदू बदल नहीं लिया नुसे में का दुआ तामा मिमिल हुंदू में बपी हुंदू हला तो सुख में माया ना नुसे अखोल बान जुआर वाला आखिर तुम दिन बेर मन आलम नुका खुद संबंधी हर सियासत
میری گزارش ہوگی مسعود کریم سے کہ آپ ویلکم پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز قابل قدر بزرگ دین نانا چرو دامی بٹ قابل قدر ماما چرو حضور غیرت مند بہادر نوجوانوں حضور بہادر شرم کے ناموس ہنشو نیمیسترو اور شناکیچم دین گوجال سنٹرل ہنزو چم بیرمان مہمان کھوتمو گسے محفلر گسے نور محمد جلسار ما تشریف سوان نور محمد یاکلچم نور محمد امیس بیک اینڈٹے انہیں ایشن انہیں اوشٹرم نمامی سٹیمن بھی کے وہ یاکلچم جا جیمو انفرادی طورتے ممیونر کھولتمو گسے جلساگنے خوش آمدید چوا دامار بٹ سنبٹ اسے غٹنگ شکا شکریہ دا چوا. کاٹکا جا مناسب اچھائیم کھولتمو گتے گن سے مناسبات تے آمد الیکشن ان بلا کے ڈیموکریٹک پروسیس ان بلا کے جمہوری نظام ان بلا کے اتنو ہن انڈیویجول نے ہن سیسنے ووٹ بیرمان اہم بلا کے یار نے اتنے سے بشے سے کوشش چند مختصر طورتے کھولتو چندی دن چون بعد اتے گنستی بلا آمیتلو میمو لیڈرن سربران دس کٹس اتے گنستی بلا لے اچکون لے ہنزوے مرین بزرگ ترو شرم کے ناموس ہنشو مامچرو ما گتے چیز یاد ہو سی کھولتو آمیت ما ووٹن کاستے چمن کے اتے صرف و صرف کھولتو گن سے اثر یوش بھی کھولتو ما گتے گن سے بامیت ووٹن بشا چمن کے اتے اثر نہ صرف جوش زندی دین یا 5 سالت میں بلا بلکہ جوش 50 سالت اتے اثر میں بلا ما گتے چیز یا کماسل مسل بشائیں کہ ما ووٹ بسن اہمیت بلا ما ووٹ کھولتو بشا چمن ما ووٹ مائی و مستقبل گلی بشا چمن ما جوش جیون و گن سے گلی بشا چمن ما اولاد بہتری گلی بشا چمن ما جان جمدار اپر ایمن پلیٹن برسل و گھر کا شہی چمن ما مائن و ذاتیات چن ہر دوسن قوم مفادلو کھولتو ووٹ بشا چمن ہنزو اچکون لے بزرگ ترو خصوصاً نوجوانی ایڈریس مچ میں مگر ہن چیزن دل مارانی تے یاد تماشم اے پسند بھی سنور میر میر میں پکے حامد نن ناموس انگلوں کے ہنزو بہادری انگلوں کے ہنزو غیر پرامید بلوں کے ساتھ کھول تو افسوس کا سوامی ایس فرانی تے ایک بیل اس پران سنور ہنزو غیر بلوں
25 साल पहले जब हुंजा के नौजवान पिंडी इस्लामाबाद में नौकरियां ढूंढ रहे थे, 15,000 नौजवानों को आज उसने एम्प्लॉयमेंट दिए। उस वक्त उन्होंने होटल मैनेजमेंट की ट्रेनिंग दी। आज 15,000 नौजवान होटल मैनेजमेंट की इंडस्ट्री में काम करते हैं। आज आपके सामने 15 कैंडिडेट्स आएंगे, यही मैसेज लेके, यही तमन्ना लेके, यही फरियाद लेके कि आज हमें वोट दो, हम आपके लिए यह करेंगे, हम आपके लिए चांद तारे तोड़ के लेके आएंगे। Ma regimelo, PPP regimelo, Hunzo Juayo, Kutushu karar bani bhi hai. Un regimelo, PPP hukumat lo, khultu mein kuch kha 15 nौजवान जेल लो, dono baban. Khultu bekus ke likha tu kaun se ba, jama leader muntakhibati, tip leader muntakhib ko chana jama dobara liya to khun khari ho, dobara जेल में dali. Mi karna saab wapas asuchi, tomushu khanan sa zarnichi. Imo khandani card plate में, जब PTI टिकट ऐसी भी सही में, जरूर वापस asuchi. जहाँ करन साहब और गुजारिश जवा, उन 13 में से जाग बाग को कौन से जाग बाग को कोई महल का बस खिदमत ही जागीर दो. सवाल जवाब लो हुंजु कुछ नहीं राना महारालो लीडर ना पाया कि तुम इंपोर्ट चुना बा लीडर सिफारिश टिकट टुका दुकानिन हुंजु तो हुकूमत चुना बुट मायेचान हुंजु जुआयो तालमी आफ्ता दो शबान सोशल मीडिया दौर बिला एजुकेटेड दो शबान हर चीज अंचुम वाकिफ बान मी उनर बुट एहतराम शबान कि कोई महल कौन कौन तोलमी जमात काफी चैलेंजिंग सुन फेस चान हुंजु मी मगतवार सबश निमी यचन उनर जू की शुक्रिया खोला जो से अगर कर्नल साहब उन 13 मन इमरान खान ने शहदाई बम के या इमरान खान ने 10 उनट बिलुम के इमरान खान को तो हुंजु अजुचुन से अलियाबाद रहती गीत सुन फार बनवाई निशानी भी लाना नाकामयाबी है, कुत्ते निशानी भी लाना नाकामयाबी है. गंगापुर साहब वाली बात धीमी यार है बिरयानी में चलो से जुआ युगा ट्यूटम और इन खुद से का और लिप नहीं भी बस चला नहीं तो कुत्ते उन्हें PTI लो उन्हें उन्हें कारकर्दी में कोई लेल गुमान वे हम जो हमारी न चुकौन हुंजु एक गैरतमंद चुकौन माँ की हम तारीख हम दिला तुम्हारा इतने रिमाइंड बाचवा इन मैंने मायनी हुकूमत से संदीन दुर्ग ज़रूरत सन अलियाबाद दुर्ग दादल को तसन गिल तसन बलीर लो चार को तसन इन मैंने मायनी बेशन नूर मोहम्मद जो लीडर दुनिया मायनी बिके खुद तुझे हुंजु जुआर सुनाता तुम्हारा चवा बशकी मामा पिके गया तो मुजाहिरा चुना हमारा का नारा बुलंद बिल्कुल अच्छा सही मन बशकी मामा पिकी गया तो मुजाहिरा चुना प्लेट बिरयानी में घर का सही चला जान जाता वोट दिला पड़ेगा उधर का जा हिक बार दीगर बेरमन मोअज़्ज़िज़ मेहमान होंदमादान के मगर आदित्य आवाम या कल्सुम आदित्य कुरेश या कल्सुम और मी मैनेजमेंट या कल्सुम मैं सब तुम शुक्राना और शुक्रिया अदा जवान और इस्तेमाल जवान हाँ हुंजु है बेरमन होम से इस्तेमाल के मैं तैयार हो सी माँ इतने समय चुमान के खिले नूर मोहम्मद खुद तो इन्हीं में पहचान रहा मैं मी आदित्य कुछ उन्हें गैरतमंद हिरमान बशर गाती बना के मी दराबी को फांस को जवान दराबी हुंजु को से उन्हीं के दो जवान मी हुए गैरतमंद कौम बान वो आदित्य कुछ बान मी हान बान उसे मुट्ठी में बहान में भी तेरे मी हान बान और नूर मोहम्मद भी हशीन बान हुए के समारे इंतजाम प्रॉपर एक शमे मनान
Siz kamanmi expectation zum shadu man nojoayo gudemi कामयाबी निशानी मिला और इतने अगर एग्जाम बच्चों माजरत चला बहुत बहुत शुक्रिया माचा खबर दराम से गलती मान लेके माजरत बच्चों थैंक यू वेरी मच नामंजूर सिफारिशी नामंजूर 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 सिफारिशी नामंजूर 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 सिफारिशी नामंजूर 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 सिफारिशी नामंजूर कदम नूर मोहम्मद हम तुम्हारे साथ हैं। फैज़ुल मशहूर वतन की रिवायत है कि गुडविल डिश यानी बुरमहानिक पेश करने के लिए मैं बाबर साहब से गुजारिश करूंगा कि जिन माँ बहनों ने बुरमहानिक का एहतमाम किया है हमारे नूर साहब के साथ आए हुए हमारे मौजूद मेहमानों के लिए जनाब नूर मोहम्मद के साथ साथ गुजरात से हुंजा से ताल्लुक रखने वाले एक और गैरतमंद सपूत हमारे दरमियान जनाब अजीज अहमद साहब तशरीफ फरमाए हैं। उनके साथ बाकर साहब जो हमारे PTI हकीकी के सदर और साथ में उनके साथ आए हुए कई और हमारे मुअज़्ज़िज़ आला तालीम याफ्ता यूथ लीडर्स मौजूद हैं जिनको हम आज के प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। बाकर तेहान साहब, इमरान खान साहब गुजरात से, शहजादा बहराम, सईद आलम, नेकनाम साहब, सुबेदार जामी साहब और गाजी साहब, बहराम शाह, इस्लाम शाह साहब और अजीज़ अहमद, आप तमाम को हम दिल की अताह गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं और खुशामदीद कहते हैं। और आपका जो सपोर्ट रहा है मोहम्मद साहब को, आप जो ख्वाजा साहब और गाजी साहब, जितने भी मुअज़्ज़िज़ मेहमान आप इस टीम में जो शामिल है, नूर अहमद का बैकबोन बन के आप सब लोगों को हम शुक्रिया अदा करते हैं। जब हमारी आंखों में चमकता हुआ हुंजा नजर आता है Talakan shelda yodunzir sa uyonu biyabe kurto hundru sa mamayona macho tsala baichimi isasar juho chumate Juinamion mi Hikhannu ke khul tumoguta programe gane hari और बुरहानिक नहीं अंदुआम ये गुटे सिलेजिन मोन्नंग गुटे नंग अर्जुहु चबान सिलेजिन मोगुटा गैरत अर्जुहु चबान गुटे रिवायत जिंदा और सजुमी मिसर का मियासर वर्जुहु चबान यकीनन हुंजो माँ ने दलता सुले शुआ माँ आमुल हुरुट मंगेते दलता से शुला کہ ان سے ایک بہتر ایک زیادہ کوالیفائڈ ایک زیادہ پر اثر شخصیت ان کے درمیان موجود ہے تو انہوں نے ان سب نے جناب نور محمد کے لیے وِڈرا کیا اور نور محمد کے قافلے میں شامل ہو گئے آج جناب غازی صاحب بھی اس قافلے میں شامل ہیں قافلے نور میں جنہوں نے اپنی امیدواری کو محض نور محمد صاحب کے لیے وِڈرا کیا اور آج ہمارے درمیان یہاں پہ تشریف فرما ہے انہوں نے سوچا کہ اگر ہم تبدیلی چاہتے ہیں حمزہ میں مٹھی بن جائیں اور ان لوگوں کو ہم وہ مٹھی دکھائیں جو سمجھتے ہیں کہ حمزہ والے اب کسی حساب میں نہیں آتے ہم نور محمد کو صرف حمزہ سے جتانا نہیں چاہتے ہم گلگت بلتستان میں ماڈل دینا چاہتے ہیں گلگت بلتستان میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایک بہن جو اس قافلے میں شامل ہے ان کو ہم ویلکم کرتے ہیں اب تقاریر کی طرف چلتے ہوئے
جیسے کہ ہماری صدر دینش عارف ہمارے یہاں پہ خواتین ونگ کے ساتھ یہاں پہ آ کے بیٹھی ہیں، انہوں نے اپنے اپنے علاقے میں بہترین کام کیا اور خواتین کارکنوں کو لے کر یہاں پر تشریف لائی ہیں، ان کو ہم ویلکم کرتے ہیں۔ اب میں چلوں گا پروگرام کو لے کر تقریر کی طرف کہ بہت سے ہمارے لیڈرز ہیں وہ نور محمد کو بیک اپ کیوں کر رہے ہیں، نور محمد کو سپورٹ کیوں کر رہے ہیں، آخر اس کے پیچھے وہ کون سے حقائق ہیں، وہ کون سے جذبات ہیں، وہ کون سے راز ہیں جنہوں نے نور محمد کے قافلے میں ان سب کو جمع کیا۔ ہم عزیز صاحب کو ڈیش پہ ویلکم کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہنزا بھر سے آئے ہوئے ہنزا کی دھرتی اور اس دھرتی پر بسنے والے لوگوں سے محبت عقیدت رکھنے والے تمام بزرگ، تمام نوجوانان، تمام مائیں، تمام بہنیں اور خاص طور پہ ہمارا جو میزبان گاؤں ارد سے اتنی بڑی تعداد میں یہاں آنا، والہانہ استقبال کرنا اور جو دن رات کی محنت انتظامیہ نے انتھک کوششوں کے بعد اس طرح کے پروگرام کا انعقاد کیا ہے، آپ سب کو میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ چونکہ شہباز صاحب نے ہمارے گرد حصار باندھا ہے 3 سے 5 منٹ کا، اور ایک حساب سے یہ بڑا ظلم بھی ہے کہ ہم اتنی تکلیف دہ سفر کر کے آج عوام کے پاس آئے ہیں اور آپ نے ہمارے لیے قانون بنا دیا، لیکن چونکہ قانون اور میرٹ کی بالادستی کی خاطر آج ہم یہاں کھڑے ہیں، آپ کے اس قانون کا شہباز صاحب ہم دل سے احترام کرتے ہیں۔ حاضرین محترم، ہنزا کی 45 سالہ سیاسی تاریخ کا انوکھا مقدمہ لے کر آج ہم عوام کی عدالت میں حاضر ہوئے ہیں، اور اب آپ سوچیں گے کہ یہ کون سا مقدمہ ہے، یہ کیسا مقدمہ ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ میرٹ کی بحالی اور سفارشی کلچر کی تدفین کا مقدمہ ہے۔ آج عوام کی اس عدالت سے ہم امید رکھتے ہیں کہ 15 تاریخ کو آپ میرٹ کی بالادستی کو سرخرو کر کے آپ ہنزا کے نوجوانوں کا مستقبل بچا سکتے ہیں۔ بصورت دیگر اگر یہی سفارشی کلچر چلتا رہا تو ہم میں سے کسی بھی شخص کا، کسی بھی سیاسی کارکن کا مستقبل روشن نہیں ہو سکتا۔ آپ سب کو بخوبی علم ہے کہ الیکشن کے دنوں میں جب دوسری سیاسی جماعتوں کی طرح پاکستان تحریک انصاف کے عہدیداروں نے بھی پارٹی ٹکٹ کے لیے اپنی درخواستیں جمع کر دی، 7 امیدواران تھے جنہوں نے درخواستیں جمع کی، اور چونکہ پاکستان تحریک انصاف وہ جماعت ہے جس کے سربراہ نے پچھلے 10 سے 15 سالوں میں ہمیں یہ درس دیا ہے، ہماری ذہن سازی اس انداز میں کی ہے کہ یہ وہ جماعت ہے کہ جہاں آپ کو ہر فیصلہ میرٹ پہ ملے گا۔ انہوں نے ہمیں یہ درس دیا، یہ سبق دیا ہے کہ یہاں انصاف کا بول بالا ہوگا۔ انہوں نے یہ درس دیا کہ یہاں رشوت کبھی بھی نہیں چلے گی، لیکن بدقسمتی سے ٹکٹ کا فیصلہ جس انداز میں ہوا اور جو عوامی درمیان میں آئے سفارش لے کر، اس کی وجہ سے نہ صرف تحریک انصاف بدنام ہوئی بلکہ میرٹ
اور انصاف کا جو علم بلند کر کے ہم پچھلے 10 سالوں سے ہنزا کی سرزمین پہ چل رہے تھے، ہمیں بھی مایوسی کا سامنا کرنا پڑا، لیکن الحمدللہ ہم مایوس نہیں ہوئے۔ ہم نے دوسروں کی طرح پارٹی پرچم نہیں جلائے، ہم نے قائد کو گالیاں نہیں دی، ہم نے اپنی پارٹی کو خیرباد نہیں کیا۔ آج الحمدللہ تینوں تحصیلوں کی کابینہ یہاں بیٹھی ہے، نور محمد صاحب کے ساتھ ہے۔ آج الحمدللہ ضلع کی کابینہ پوری کی پوری یہاں بیٹھی ہے، نور محمد صاحب کے ساتھ ہے۔ آج الحمدللہ 5 ونگز، جن میں خواتین ونگ، یوتھ ونگ، سپورٹس اینڈ کلچر ونگ، لیبر ونگ، ملا کے 5 ونگز آج نور محمد صاحب کے سامنے کھڑا۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے 7 امیدوار تھے، ایک کو ٹکٹ ملا، وہ مائنس ہو گیا، 6 رہ گئے، ایک اپنے ذاتی مفاد کا سودا کر کے چلا گیا، 5 رہ گئے۔ لیکن آج الحمدللہ نور محمد صاحب کے ساتھ بیٹھے آزاد امیدواروں کی تعداد جو ان کے حق میں دستبردار ہوئے 8 ہے، کم ہونے کے بجائے وہ تعداد بڑھ چکی ہے۔ میرے بھائیوں بہنوں، میں آپ لوگوں کا زیادہ وقت نہیں لوں گا، صرف اتنی گزارش کروں گا کہ ٹکٹ کا معاملہ کسی بھی سیاسی جماعت اس کے کارکن کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے، اور اس سے زیادہ جس حلقے سے وہ الیکشن لڑتا ہے، جس علاقے کی، جس حلقے کی تقدیر 5 سالوں تک اس کے ہاتھ میں ہوتی ہے، وہ بہت اہم ہے۔ بدقسمتی سے پاکستان تحریک انصاف نے اس مرتبہ ٹکٹ ہنزا کے کسی فرزند کو نہیں دیا ہے۔ ہنزا کا ٹکٹ حلقہ نمبر 2 کے ایک رہائشی کو دیا گیا ہے، اور وہ بھی ایک ایسے شخص کی سفارش پہ کہ جس نے امام الزمان کی طرف سے اسے عطا کردہ اپنے ذمہ داریوں کا غلط استعمال کیا، اپنے عہدے کا غلط استعمال کیا، اپنے پاورز کا اس نے غلط استعمال کیا۔ اب میں مختصراً آپ سے گزارش کروں کہ ہم نے ایک لمبا سفر طے کیا، اس لمبے سفر کے نتیجے میں ہم نے اپنا پیغام، اپنا احتجاج، اپنی مایوسی، اپنی شکایت وزیر اعظم پاکستان عمران خان تک بھی پہنچائی، اور آپ یقیناً اس بات کی گواہی دیں گے کہ آج تک ان 45 سالوں میں گرچہ زیادتیاں بہت ہوئی ہیں، لیکن کسی بھی سیاسی جماعت نے جدوجہد کی یہ مثال قائم نہیں کی تھی۔ یہ پہلی بار ہے کہ ہم نے اپنے جمہوری حق کا استعمال کرتے ہوئے ہم نے ملک کے وزیر اعظم تک اپنی آواز پہنچائی، اور مرکزی قیادت سے ہمیں یہ کہا گیا، کیونکہ انہوں نے جب اس سفارشی ٹکٹ ہولڈر کی حالت دیکھی تو وہ باور کر گئے کہ یہ ہنزا سے جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ انہوں نے بربلا ہمیں کہا ہے کہ آپ جس شخص کو ہنزا کے مفاد میں سمجھتے ہیں اسے اپنا آزاد امیدوار بنائیں، جتائیں، لے کے آئیں، ٹکٹ ہولڈر کے جیتنے سے زیادہ قدر ہوگی آپ کی۔ اور اسی نے ہمیں حوصلہ دیا۔ ہم آپس میں بیٹھے، ہر کوئی اپنے آپ کو اچھا امیدوار سمجھتا ہے، اپنے آپ کو لائق سمجھتا ہے، تعلیم یافتہ سمجھتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ باقیوں سے زیادہ اچھے خیالات میرے ہیں، اچھے جذبات میرے ہیں، لیکن جب ہم نے ایک دوسرے کو ایویلویٹ کیا تو ہمیں اپنے درمیان نور محمد صاحب ہم سب سے بہتر لگے جو ہنزا کے مفاد میں تھے۔ ہم نے خلوص دل سے ان کو اپنا نمائندہ، اپنا رہنما بنایا اور آگے میدان میں لے کے آئے۔ اس سے بھی بڑی فخر کی بات آپ کو بتاؤں، ہمیں اپنے اس فیصلے پہ اس وقت ناز ہوا جب ہم نے ہنزا کا سیاسی میدان دیکھا۔
सियासी मैदान में भी हमें नूर मोहम्मद साहब से ज्यादा अच्छा उम्मीदवार न किसी जमात में नजर आया और न ही कोई आजाद उम्मीदवार नजर आया। अब आप कहेंगे कि आपको उनमें क्या ऐसी चीज अच्छी लगी कि जिसकी वजह से आपने उन्हें आगे किया। मैं आपको मुख्तसरन बताऊं, वो जितने उम्मीदवार आज 15-16 मैदान में हैं, उम्र की पुख्तगी के हिसाब से भी वो उम्र के उस हिस्से में हैं कि वो बहुत एतदाल के साथ फैसले कर सकते हैं। ना उनमें बचपना है और ना उनमें गफलत वाली उम्र है। दूसरी बात, अगर हम में से किसी के पास 2 डिग्रियां हैं और वो भी पाकिस्तान की डिग्रियां हैं, तो इनके पास 4 डिग्रियां हैं, जिनमें से 2 मुझसे बाहर की हैं। अगर हम में से किसी ने समाजी खिदमत की है, 15 या 20 साल की है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सबसे दुगनी खिदमत इन्होंने की है, हम सबसे दुगना तजुर्बा इनको। और सबसे अहम बात, यहां आपने हुंजा जैसे एक अहम तरीन हल्के की नुमाइंदगी करनी है। आपके अंदर क्या खसूसियत होनी चाहिए? किसी के गाल पे यूं करते हुए काम निकालने वाला आदमी हमें नहीं चाहिए। हमें वो आदमी चाहिए जो आंखों में आंखें डालकर बात करे, जो हुंजा के आवाम के हुकूक के लिए किसी का गिरबान पकड़ सके, जो किसी के ओहदे से मरऊब ना हो, जो किसी के कंधे पे सजे सितारे से मरूब ना हो, जो किसी के हुक्म, किसी की धमकी या किसी की साजिश से मरूब ना हो। और ये तमाम खूबियां नूर मोहम्मद साहब के अलावा मैदान में बाकी किसी उम्मीदवार में नहीं। और बदकिस्मती ये है कि जिस सिफारिशी शख्स ने तहरीक इंसाफ का टिकट लिया है, वो तो इन तमाम खुसूसियात से बिल्कुल ही आ रही है, बाकी उसकी आदतें बरअक्स हैं। आपको याद होगा, जलसे का जिक्र मेरे छोटे भाई ने किया, यहां कर्नल साहब को इस मीडिया के थ्रू बताना चाहता हूं, रोड ब्लॉक करके सुबह से लेकर 4 बजे तक अलियाबाद के मकामी लोगों को तंग कर, शाहर रेशम से गुजरने वाले मुसाफिरों को, सयाहों को तंग करके, ट्रक ड्राइवरों को रोक के बेचारों को तंग करके आपने एक मजमुआ सजाया। और आपको क्या लगा कि आपने हुकूमत को या इमरान खान को मरूब किया, आपने उनको मुतासिर किया। आपकी इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं, 2015 में आप कर्नल साहब, आपकी सियासी तौर पे पैदाइश भी नहीं हुई थी जब हमने इसी अलियाबाद में इमरान खान के लिए जलसा किया था। वो हमने सड़कों पे, चौकों पे, चौराहों पे नहीं किया था, कॉलेज ग्राउंड में किया था। हमने हुकूमत में किया इमरान खान का जलसा, तो हमने सड़क पर नहीं किया, वहां भी इसी तरह के शवरन में किया और भरे हुए शवरन में किया, अल्हम्दुलिल्लाह। यकीनन जब आपकी सियासी तरबियत ही नहीं हुई है, तो आपने वो सियासी तरकीबें कहां से आई? भाइयों, हमने आज उस नुमाइंदे को कामयाब बनाना है जो हमारी साथ से ज्यादा हमारी धरती से मुखलिफ, वो हमारी धरती के मफाद में है। और मेरा ख्याल है, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि नूर मोहम्मद साहब के अलावा इस धरती से वफादारी भी कोई नहीं निभा सकता और इस धरती के लिए कोई जुर्रतमंदी के साथ खड़ा भी नहीं हो सकता। मुझे भरपूर उम्मीद है जो आज मुंजाबाद से आवाम की बड़ी तादाद, खासतौर पे नौजवानों की, बुजुर्गों की, माओं की, बहनों की बड़ी तादाद यहाँ आई है। मेरी अल्लाह ताला के हुजूर दुआ है कि हमारा ये जोश जज्बा 15 तारीख तक रहे और 15 तारीख को कामयाबी जो है वो सिर्फ हम सब की कामयाबी नहीं है,
وہ آپ کی سرخروئی ہے, آپ کی کامیابی ہے. اب آخر میں ذرا سن 2009 کا ذکر کروں. 2009 میں بہت اچھی نوکری کو خیر بات کہہ کے دوسری نشست کے لیے نور محمد صاحب نے میدان میں ایک بہت بڑی تحریک چلائی. اس تحریک کے دوران ایک غداری ہوئی, وہ تحریک ناکام ہوئی, جس کی سزا آج بھی بھگت رہے ہیں. سب سے بڑا حلقہ گلگت بلتستان کا ہونے کے باوجود آج ہم ایک ہی نمائندگی پر مجبور ہیں. اس دوران میں ہنزا الیکشن کمیٹی نے انہیں اپنا نمائندہ بنایا, الیکشن میں کھڑا کیا. گرچہ عوام کی بہت اچھی حمایت انہوں نے حاصل کی, لیکن ان کا تحصیل گوجرا کے لوگوں کے اوپر ایک قرض تھا, ایک قرض ہے, اور وہ انشاءاللہ قرض چکانے کا وقت 15 تاریخ کا ہے. اور جتنے غیور میرے بھائی, میرے دوست, میرے بزرگ, میری بہنیں, میرے مائیں یہاں سرزمین گوجرا سے آئے ہیں, میں آج آپ کے سامنے وعدہ کہتا ہوں کہ ہم 15 تاریخ کو نور محمد صاحب کا وہ قرض سود سمیت چکا دیں گے. بہت شکریہ. عزیز خواتین و حضرات,